बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ फैसल रियाज और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल उर्दू तहकीक। नाज़रीन मोहतरम, 1965 की जंग के मतलब वैसे तो बहुत सारी कहानियाँ भी मशहूर हैं कि ऊपर से गोले इंडियन फ़ौज पाकिस्तान पे फेंकती थी और कुछ सब्ज़पोश लोग आके उनको दरिया में फेंक देते, या और इस तरह की बहुत सी बातें। लेकिन हमारे इस चैनल की जो असल बात है कि यहाँ से वही बात नशर होती है जो 100% अथेंटिक होती है। आज जो मैं आपको एक ज़बरदस्त वाक़या सुनाने जा रहा हूँ, ये पेश आया है ब्रिगेडियर हामिद सईद साहब के साथ। ब्रिगेडियर हामिद सईद, उन्होंने 1965 की जंग भी लड़ी है, 1971 की जंग भी लड़ी है। बहुत ही मुखलिस, ईमानतदार और सच्चे इंसान हैं। उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में अपना एक वाक़या 1965 के मुताल्लिक़ बताया कि उनकी गन पोजीशंस को इंडियन फ़ौज ने डिटेक्ट कर लिया और उन पे अंधाधुंध फायरिंग शुरू हो गई। अब उन्होंने सोचा कि हम तो इस तरह मारे जाएंगे यहाँ पे, तो उन्होंने एक गाड़ी अपनी एक जीप में M38A1 जीप थी उनके पास, तो उसमें 4 बंदे बैठ गए और नई पोजीशन की खोज में ढूंढने के लिए चले गए। तो इतने में ये जो 4 बंदे थे, इनमें एक उनके साथ उनका हवालदार था, एक वायरलेस ऑपरेटर था और एक टेक्निकल असिस्टेंट था, और ये खुद ड्राइव कर रहे थे M38A1 जीप को। इतने में ऊपर से नेट त्यारा आ गया और उसने इन पर गोलाबारी शुरू कर ली। अब इन्होंने जैसे ही नेट त्यारे को देखा तो अपनी स्पीड को फुल कर लिया, जितनी मैक्सिमम स्पीड हो सकती थी, और ये उस वक्त की बेहतरीन जीप भी समझी जाती थी। और अब इनके जहन में 2-3 खौफ थे। एक तो ऊपर वो देख रहे थे त्यारे को, साथ वो कुछ ट्रैक को भी देख रहे थे, और कुछ वो अपनी डेस्टिनेशन को भी देख रहे थे। सामने दरख्तों का झुंड था। इनका ये प्रोग्राम था कि हम दरख्तों के झुंड में चले जाएंगे और वहाँ से फिर नई पोजीशन हम तलाश कर लेंगे और वहाँ पे अपनी सेटिंग कर लेंगे। तो अब इनकी तवज्जो डाइवर्ट होने की वजह से, स्पीड फुल होने की वजह से, अचानक इनको एक झटका लगा बहुत तेज़ी के साथ, और इतना तेज़ था कि इनका हेड भी विंड स्क्रीन के साथ जा टकराया। जैसे ही इनकी गाड़ी अचानक रुक गई तो जो फायरिंग हो रही थी नेट त्यारे की जानब से, तो वो इनकी गाड़ी के ऊपर ना हुई बल्कि आगे सारी गोलियां गिर गईं, और इस तरह ये अचानक बच गए। तो अब वो जो नेट त्यारा था वो भी आगे निकल गया। गालिबन वो किसी और टारगेट की जानब जा रहा होगा, तो रास्ते में उसने देखा होगा कि ये भी एक टारगेट मिल गया है, तो चलो कुछ इस पर भी गोलाबारी कर लेते हैं। तो इस तरह वो आगे निकल गया। अब इन्होंने दोबारा एक्सेलरेटर पे फुल स्पीड के साथ पाँव रखा, तो पहिए तो गाड़ी के घूम रहे थे, गाड़ी आगे नहीं जा रही थी। ये बहुत हैरान हुए, फ़ौरन नीचे उतरे तो देखा कि जिस ट्रैक पर ये थे वो ट्रैक बतरीज कम हो रहा था, मुसलसल वो ट्रैक पतला हो रहा था, और उसकी साइड पे नाली थी पानी की, लेकिन उसमें पानी कोई नहीं था, वो खुश्क नाली थी दोनों साइड पे, और जो ट्रैक था वो बिल्कुल पतला हो रहा था। तो इनकी स्पीड भी बहुत तेज़ थी, तो इस वजह से इनके जो पहिए थे वो साइडों पे उतर गए, और जीप का जो पेट है वो टच हो रहा था ट्रैक के साथ। तो जाहिर है अब वो पहिए तो घूम रहे थे, क्योंकि वो तो ट्रैक से साइडों पे नाली में थे, नाली खुश्क थी, तो गाड़ी आगे नहीं जा सकती थी, क्योंकि जीप का जो पेट था वो तो ट्रैक के ऊपर टच हो रहा था। तो ये फ़ौरन नीचे उतरे और इन्होंने हवालदार को कहा कि हवालदार, हमने किसी तरह से इस गाड़ी को फौरी तौर पे यहाँ से निकालना है, वरना हम बुरी तरह से मारे जाएंगे। अगर पीछे से कोई दूसरा त्यारा आ गया तो सिटिंग डक की जगह, बैठी हुई बत्तख की तरह, हम भी बहुत बुरी तरह से यहाँ पर मारे जाएंगे। आगे बढ़ने से पहले सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि इतनी बड़ी दुनिया में आप हमें दोबारा कैसे ढूंढेंगे, तो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक और कमेंट भी ज़रूर कीजिए। तो हवालदार ने कहा कि ये गाड़ी बहुत वजनी है, ये यहाँ से नहीं निकल सकती। इन्होंने कहा तुम कैसी बातें करते हो, ये जो M38A1 जीप है इसका, ब्रिगेडियर हामिद सईद ने कहा कि 1 टन का मतलब होता है 1000 किलोग्राम, यानी 25 मन, और क्वार्टर टन हुआ 6.5 मन। हम 4 बंदे हैं, एक बंदे पर 1.5 मन का वजन आता है, तो हम 4 बंदे इसको क्यों नहीं उठा सकते। तो हवलदार ने कहा कि इसका वजन क्वार्टर टन नहीं है, ये ज़्यादा वजन होता है। तो इन्होंने कहा नहीं, क्वार्टर टन ही होता है। दोबारा सब ने कोशिश की और दोबारा सब ने जोर लगाया, चारों बंदों ने मिलकर, जीप अपनी जगह से हिली भी नहीं। तो हवालदार ने कहा कि ये मैंने आपको कहा था कि ये नहीं उठ सकती। इन्होंने कहा क्यों नहीं उठ सकती, उठ सकती है। अभी वो यही बातें कर रहे थे कि करीब से 2 देहाती भी आ गए।
تو ان دیہاتیوں نے بھی ان کے ساتھ مل کر زور لگایا، لیکن جیپ پھر بھی اپنی جگہ سے ہلی بھی نہیں۔ تو حوالدار نے کہا کہ میں نے سر آپ کو کہا تھا کہ یہ جیپ ہم 6 بندے یا 4 بندے نہیں اٹھا سکتے، اس کے لیے ریکوری وہیکل آئے گی اور وہ کرین کی مدد سے اس کو اٹھا سکتی ہے، اس کا بہت زیادہ وزن ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا شٹ اپ، جس بات کا پتہ نہ ہو اس بات کے متعلق بولتے کیوں ہو؟ اس کا وزن ہوتا ہے 1/4 ٹن، اور 1/4 ٹن کا مطلب ہوا 6.5 من۔ تو ہم 6 بندے ہو گئے، ایک بندے کے اوپر 1 من یعنی 40 کلو گرام وزن بھی نہیں آتا، تو ہم 6 بندے اس کو کیوں نہیں اٹھا سکتے؟ ان دیہاتیوں نے سنا، انہوں نے کہا جی اس کا وزن صرف 6-7 من ہے۔ تو انہوں نے کہا ہاں بالکل۔ انہوں نے کہا گالی کوئی نہیں۔ ان 6 بندوں نے زور لگایا، بسم اللہ پڑھی اور ساتھ اللہ اکبر کہا، اور اٹھا کے فوراً جیپ باہر نکال دی، اور اس کے بعد یہ چلے گئے جہاں پر انہوں نے جانا تھا، فوراً اپنی منزل کی جانب چلے گئے۔ خیر جنگ بندی ہو گئی اور پاکستان جیت گیا۔ اس کے کچھ عرصے کے بعد ان کی بریگیڈیئر حامد سعید کی کلاسز شروع ہو گئیں۔ کلاس کے دوران ان کا موضوع آیا جنگی گاڑیاں اور ان کی خصوصیات۔ اس میں کیپٹن رستم تھے جو لیکچر دے رہے تھے۔ تو کیپٹن رستم نے ان کو پڑھایا کہ یہ جو M38A1 جیپ ہوتی ہے اس کا اپنا ذاتی وزن ہوتا ہے 1.25 ٹن۔ تو اس پہ بریگیڈیئر حامد سعید صاحب کہنے لگے کہ آپ یہ کیا بات کر رہے ہیں، اس کا نام ہی ہے M38A1 1/4 ٹن جیپ، تو آپ 1.25 ٹن کیسے کہہ رہے ہیں؟ تو کیپٹن رستم نے کہا کہ بیوقوف، 1/4 ٹن تو اس کے لوڈ اٹھانے کی کیپیبلٹی ہے، یعنی یہ میکسیمم 1/4 ٹن وزن اٹھا سکتی ہے، اس کا اپنا وزن 1/4 ٹن نہیں ہوتا، وہ 1.25 ٹن ہی ہوتا ہے۔ تو اس پہ بریگیڈیئر حامد سعید صاحب نے کہا کہ سر آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں، اگر 1.25 ٹن وزن ہوتا تو ہم 6 بندے اس کو کیسے اٹھا لیتے ہیں، ہم نے تو 6 بندوں نے اس کو اٹھا لیا۔ تو اس پہ پوری کی پوری کلاس ہنسنے لگ گئی، اور سب نے کہا کہ کوئی گپ ہی آپ نے لگانی ہے تو کسی کام کی گپ لگائیں، یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں کہ صرف 6 بندوں نے 1.25 ٹن وزن اٹھا لیا، یعنی 1225 کلو گرام وزن صرف 6 بندوں نے اٹھا لیا۔ تو ساری کلاس ہنسنے لگ گئی۔ تو انہوں نے کہا بریگیڈیئر حامد سعید صاحب نے کہ ان باقی 3 بندوں کو بلا لو، وہ خود تمہیں بتائیں گے کہ کیسے ہم نے اٹھایا ہے۔ تو کوئی بھی ماننے کے لیے تیار نہ ہوا۔ اس کے بعد یہ جب تک اپنی سروس میں رہے، کہتے ہیں 32 سال انہوں نے جاب کی ہے فوج میں، تو ان 32 سالوں تک وہ سوچتے رہے کہ ہم 6 بندوں نے 1.25 ٹن وزن کیسے اٹھا دیا۔ تو کہتے ہیں بہت سوچ بچار کے بعد آخر کہتے ہیں مجھے ایک ہی بات سمجھ آئی، اور وہ علامہ اقبال کا ایک شعر ہے کہ خدائے لم یزل کا دست قدرت تو زباں تو ہے، یقین پیدا کرے غافل کہ مغلوب گماں تو ہے۔ یعنی جب انہوں نے یہ یقین کر لیا کہ ہم یہ کام کر سکتے ہیں، اور یقین کر لیا کہ یہ وزن 1/4 ٹن ہی ہے، تو انہوں نے اٹھا دی۔ اگر یہ اس کو 1.25 ٹن سمجھتے تو کبھی بھی اس کو نہ اٹھا سکتے۔ اگر آپ کو بھی میری طرح یہ لگتا ہے کہ پاکستانی اور اسلامی ہیروز کے کارناموں کی تفصیل دنیا کے بچے کو معلوم ہو، تو اس ویڈیو کو کہاں پر شیئر کرنا ہے یہ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں۔ اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ انسانی یقین کتنی بڑی قوت ہے اور اس کو استعمال کرتے ہوئے آپ دنیا کے کتنے بڑے بڑے کام کر سکتے ہیں، تو یہاں کلک کیجئے، اور یہاں کلک کر کے دیکھیے کہ دنیا کے سب سے بڑے تاریخ دان اور یہودی مصنف مائیکل ہارٹ نے دنیا کی تمام متاثر کن شخصیات کی درجہ بندی میں پہلا نمبر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں دیا۔ تو یہاں کلک کیجئے اور یہاں جانیے کہ واقعہ معراج میں ہوا کیا تھا۔